अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, आप देख रहे हो मेरा कश्मीर न्यूज़ और मैं हूं आपका भाई प्रोफेसर मुजफ्फर मिर्ज़ा। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ममालिक के नाम बता रहा हूं और तरीक़ाकार बता रहा हूं कि जिनकी अगर आप नेशनलिटी या पीआर मतलब परमानेंट रेजिडेंस हासिल कर सकते हैं तो आप दुनिया के किसी भी मुल्क में, तकरीबन दुनिया के 100 से ज़्यादा ममालिक में आसानी से उस पासपोर्ट पे घूम फिर सकते हैं। आपको किसी किस्म के वीज़े की ज़रूरत नहीं होगी। मुझे मालूम है एज ए पाकिस्तानी, एज ए कश्मीरी, हमें अपने मुल्क से बहुत प्यार है। हमें अपने मुल्क से इश्क है। हम चाहते हैं कि हम सारी ज़िंदगी पाकिस्तान में या कश्मीर में ही गुजारें, वहाँ पे अपने वालिदैन, अपने बहन भाइयों, अपने दोस्तों, अपने अजीज़ अकारब के साथ अपना वक्त गुजारें। लेकिन चूँकि पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं कि वहाँ पे रोज़गार हासिल करना बहुत ही मुश्किल है और स्टैंडर्ड की लाइफ गुजारना तो इंतहाई नामुमकिन ही समझ लें। कुछ लोग, चंद गिने चुने लोग ही हैं जो अपनी ज़िंदगियाँ स्टैंडर्ड के मुताबिक गुजार रहे हैं। हम जैसे गरीब लोगों की वहाँ पे गुंजाइश कम है। इसलिए हर पढ़ा लिखा नौजवान, हर स्किल्ड नौजवान, हर वो बंदा जिसके पास कोई हुनर है या नहीं है, वो यही चाहता है कि किसी न किसी तरीके से किसी दूसरे मुल्क में शिफ्ट होकर अपनी और अपने ख़ानदान की ज़िंदगी को बदले, अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी को स्टैंडर्ड के मुताबिक गुजारे और वो दुनिया की जो ख्वाहिशात हैं वो भी वो उन लोगों की तरह पूरी करे जिस तरह यहाँ की एलीट कंपनीज गुजार रही हैं, या हमारे सियासतदान, ब्यूरोक्रेट या हमारे बड़े लोग हैं वो जिस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो भी उसी तरह के ख्वाब देखते हैं। और इन ख्वाब को पूरा करने के लिए हर पाकिस्तानी की ये ख्वाहिश होती है कि वो अपने मुल्क से कहीं दूसरे मुल्क में जाए और वहाँ पे अच्छा रोज़गार हासिल करके अच्छी अर्निंग कर सके। मैं शायद गलत हूँ, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान की आबादी के तकरीबन 60% लोग यही चाहते हैं कि किसी न किसी तरीके से दूसरे मुल्क में शिफ्ट हो जाएं और आपने और अपनी फैमिली के लिए कोई अच्छा सा, यानी कि अपनी ज़िंदगी गुजारने का प्रोग्राम बना सके। आज मैं आपको चंद ममालिक के, ऐसे ममालिक के नाम बता रहा हूँ कि जिसका वीज़ा तो हम बहुत आसानी से हासिल कर सकते हैं। गो कि ये मुल्क इतने बहुत मशहूर नहीं है, यहाँ पे अर्निंग आपकी 2 लाख 3 लाख से ज़्यादा मंथली नहीं है, लेकिन आपने अर्निंग, वक्ती अर्निंग, साल 2 साल की अर्निंग को नहीं देखना है। आपने देखना है अपना फ्यूचर, अपना मुस्तकबिल, कि अगर इन ममालिक का आपको पीआर या नेशनलिटी मिल जाती है तो आपको 2 साल 3 साल के बाद उसके फ़ायदे क्या होंगे। मुझे मालूम है कि बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश है कि वो यूरोप, कनाडा, अमेरिका में जाएं, वहाँ पे इंग्लैंड में जाएं, वहाँ पे जाके वो अच्छी ज़िंदगी गुजारें। लेकिन बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं जो डायरेक्ट नहीं मिल सकती। उसमें कुछ हमारे वसाइल होते हैं, कुछ हमारी माशी हालत होती है, हमारे पास इतने पैसे नहीं होते। एजेंट माफिया इतने पैसे लेता है आजकल अमेरिका, कनाडा, बरतानिया और यूरोप के, कि हर बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता। ख़ासकर मिडिल क्लास तो इसको अफोर्ड कर ही नहीं सकती। बहुत सारे लोगों के साथ जो कर्ज लेके, ज़मीन बेच के, मकान बेच के जो ऐसे वो वीज़ा हासिल करने की कोशिश करते हैं, उनके साथ फ्रॉड भी हो जाता है। तो मैं आपको आसान तरीका बता रहा हूँ। मुझे पता है कि बहुत सारे लोग ये वीडियो देख के कहेंगे कि इस प्रोफेसर ने कौन से मुल्क बता दिए। लेकिन आप ममालिक को ना देखें, आप मुल्क को ना देखें, आप अपने फ्यूचर को देखें कि अगर आप वहाँ पहुँच जाते हैं, वहाँ पे आप 2 साल 3 साल गुजारते हैं, मैक्सिमम 5 साल गुजारते हैं, आपको वहाँ की पीआर मिल जाती है, यानी परमानेंट रेजिडेंस मिल जाता है, आपको वहाँ की नेशनलिटी मिल जाती है, उसके बाद आपकी ज़िंदगी किस तरह बदल सकती है, ये है असल मौजू, यही है असल मुद्दा। तो दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले बताऊं कि इन ममालिक में सबसे पहले आता है कंबोडिया। अब ये कोई इतना बड़ा मुल्क नहीं है, यहाँ ये टूरिस्ट के लिए तो मशहूर है लेकिन इतना दुनिया में इतना मशहूर मुल्क नहीं है। लेकिन क्या आपको मालूम है कि जिस तरह पिछले 20 सालों में कंबोडिया ने अपनी माशी हालत को, अपनी इकोनॉमिक्स को बूस्ट किया है, दुनिया भर के सरमायादार वहाँ पे जा रहे हैं, वहाँ पे बड़ी बड़ी मल्टी नेशनल कंपनियाँ बेस्ड हो गई हैं, ज़राअत वहाँ पे है, अच्छा एग्रीकल्चर, ज़राअत, इसके अलावा बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ वहाँ पे मौजूद हैं और टूरिस्ट इतने जाते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। और सबसे बड़ी वजह यह है कि यहाँ का वीज़ा हासिल करना कोई मुश्किल काम नहीं है।
اگر آپ پاکستان میں بیٹھے ہیں، آپ کے پاس 2 سے 2.5 لاکھ روپیہ ہے تو آپ آسانی سے ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ اب وہاں پہ جا کے آپ اس کی PR کیسے حاصل کرتے ہیں؟ وہاں پہ جا کے آپ کو یا تو چھوٹا سا بزنس، یعنی کہ اگر آپ وہاں پہ جاتے ہیں تو جس طرح پاکستان میں کوئی ٹھیلا ریڑھی یا چھوٹی سی دکان، کوئی ایسی موبائل کی شاپ یا کوئی آپ چھوٹا سا کاروبار اگر آپ وہاں پہ شروع کر لیں تو آپ کو بہت ہی جلدی آپ کی 1 سال کے اندر آپ کو وہاں کا لانگ ٹرم ریزیڈنس ویزا ملے گا، اور 3 سال کے اندر آپ کو وہاں کی PR مل جائے گی، مطلب پرماننٹ ریزیڈنس۔ اس کے علاوہ اگر آپ وہاں پہ شادی کر سکتے ہیں، اگر آپ ان میرڈ ہیں یا میرڈ ہیں واٹس ایور، وہ آپ کے حالات ہیں، اگر آپ وہاں پہنچ جاتے ہیں آپ شادی کر سکتے ہیں تو آپ کی PR ایسے اتنی جلدی ہو جائے گی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور جب آپ کی PR ہو جائے گی تو آپ پورے یورپ میں جس کا آپ خواب دیکھتے ہیں، میں دیکھتا ہوں، آپ دیکھتے ہیں، میری نسل دیکھتی ہے، میرے دوست، میرے رشتے دار، میری فیملی، میرے پاکستانی بھائی، کشمیری بھائی دیکھتے ہیں، تو یورپ جہاں بھی دل چاہے آپ وہاں پہ آپ جا سکتے ہیں۔ یہ ہے اس کا فائدہ۔ یہاں پہ آمدن 2 لاکھ سے 3 لاکھ روپیہ مہینہ، اس سے زیادہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ وہاں پہ جا کے چھوٹا سا کاروبار کرتے ہیں، شادی کرتے ہیں، یا آپ کسی بڑی کمپنی میں جاب حاصل کر لیتے ہیں تو آپ کے لیے PR حاصل کرنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ اور جب آپ کو PR مل جائے گی یا لانگ ٹرم ریزیڈنس ویزا مل جائے گا، تب بھی آپ کم از کم 50 یورپین ممالک میں جا سکتے ہیں۔ دوسرا ملک ہے دوستو آئرلینڈ۔ آئرلینڈ کے بارے میں اس سے پہلے بھی میں بہت ساری ویڈیوز بنا چکا ہوں۔ آئرلینڈ میں اس وقت افرادی قوت کی سخت کمی ہے، اور یہاں پہ آپ اگر پہنچ جاتے ہیں، میں ڈسکرپشن میں لنک بھی دوں گا کہ آپ نے آئرلینڈ کا ویزا کس طرح حاصل کرنا ہے۔ کمپیریٹیولی آئرلینڈ کا ویزا انگلینڈ یا یورپ کے ممالک سے ان کا ویزا حاصل کرنے سے بہت زیادہ آسان ہے۔ یہاں پہ آپ بہت ساری ملٹی نیشنل کمپنیاں ہیں جو آپ کو سپانسرشپ دیتی ہیں، جس کے ذریعے آپ جاب ڈھونڈ سکتے ہیں۔ میں ڈسکرپشن میں لنک دوں گا ان کمپنیوں کا، آپ وہاں پہ اپنی جاب ڈھونڈ کے اپنی CV اپلوڈ کر کے وہاں کا ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو یہاں کا ویزا مل جائے تو آئرلینڈ میں جو بندہ داخل ہو گیا وہ 2 سال کے بعد ڈائریکٹ انگلینڈ میں ہوتا ہے، اور یا دنیا کے کسی بھی ملک میں چلا جاتا ہے۔ تیسرے نمبر پہ آتا ہے دوستو نیدرلینڈ۔ نیدرلینڈ بھی کوئی اتنا بڑا مشہور ملک نہیں ہے، لیکن اگر آپ وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں، کسی بھی طریقے سے پہنچتے ہیں، آپ کسی کمپنی میں جاب لیتے ہیں، کوئی سپانسرشپ لیٹر لیتے ہیں، یا کسی طریقے سے آپ ڈسکرپشن میں آپ کو بہت ساری کمپنیوں، نیدرلینڈ کی کمپنیوں کے بھی نام دوں گا، اگر آپ کو ویزا مل جاتا ہے، ایون آپ کو وزٹ ویزا بھی مل جاتا ہے، تو نیدرلینڈ میں جا کر آپ اپنی PR بہت جلدی حاصل کر سکتے ہیں، اور پھر آپ کے لیے فائدے ہی فائدے ہیں۔ پھر یہ جو 3-4 بڑے ممالک میں نے آپ کو بتایا ہے، ان کی یہ جو ویزا پروسیسنگ ہے کمپیریٹیولی دوسرے ممالک سے آسان اور جلدی ہے۔ میں پھر آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ مجھے پتہ ہے کہ یہ ایسے ممالک ہیں جہاں بہت سارے لوگ جانا نہیں چاہتے ہیں، یہاں ارننگ اتنی زیادہ نہیں ہے۔ نیدرلینڈ اور آئرلینڈ میں تو چلو اچھی آمدن ہے، لیکن کمبوڈیا میں اتنی اچھی آمدن نہیں ہے۔ لیکن مقصد آمدن کا نہیں ہے، مقصد 2 سال آپ پاکستان میں بھی تو بے روزگار ہو کے 2 سال 3 سال گزار لیتے ہیں، کچھ بھی نہیں ملتا، نوکری کی تلاش میں ادھر ادھر سرگرداں رہتے ہیں، پھرتے ہیں، سیاستدانوں کے پاس جاتے ہیں، لیڈروں کے پاس جاتے ہیں، درخواستیں دیتے ہیں، لیکن نہیں ملتی ہے نوکری۔ تو آپ اگر ان ممالک میں چلے جائیں، آپ کے پاس مطلب اگر کمبوڈیا میں جانا چاہتے ہیں تو 2 لاکھ کا ٹکٹ ہے، اور 20 سے 25 ہزار ساری فیس ہے اس ملک کے ویزے کی۔ اب وہاں پہ چلے جاتے ہیں، 2 سال 3 سال گزارتے ہیں یا شادی کرتے ہیں، تو اس سے بھی پہلے آپ کو PR مل جاتی ہے۔ تو آپ کے لیے پھر موو کرنا، یورپ میں جانا یا دنیا کے جس بھی ملک میں آپ کی خواہش ہے، اگر آپ کے پاس اس ملک کا پاسپورٹ آ جاتا ہے تو آپ کے لیے مشکل نہیں ہے۔ دوستو میں آپ کا وقت ضائع نہیں کرتا ہوں، مجھے پتہ ہے لوگ یہ ویڈیو نہیں دیکھیں گے، اس لیے کہ بولیں گے کہ پروفیسر نے کون سے ممالک بتا دیے ہیں، لیکن میں نے آپ کے فیوچر، آپ کے مستقبل، آپ کے بہتر روزگار کے لیے ایسے ممالک کے نام لیے ہیں جن کا ویزا لینا بہت آسان ہے۔ اور بھی ممالک ہیں، لیکن ان ممالک کا ویزا لینا تھوڑا آسان ہے۔ تو میری گزارش ہے، میری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا کرے، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتر روزگار کا سبب بنائے۔ مجھے دیں اجازت، آپ کا بھائی پروفیسر مظفر مرزا۔